सर्च सिस्टम इंडेक्स क्रिएशन मेजर कंपोनेंट है, तो उसके हवाले से बात करेंगे आज के लेक्चर में। ख़ासतौर पे हम देखेंगे कि जी टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स की सर्चिंग हम कैसे करते हैं, फिर उसके लिए बुनियादी कंपोनेंट है वो उसके लिए एक इंडेक्स बनाया जाता है। हम देखेंगे इंडेक्सिंग और फिर ख़ास तौर पे इन्वर्टेड इंडेक्स क्या होता है और कैसे हम इसको इन्वर्टेड इंडेक्स क्रिएट करते हैं सिंपल एग्जांपल्स की मदद से। और फिर हम देखेंगे कि जी उसका वो पूरा प्रोसेस है, जाहिर है कि जी सारे डॉक्यूमेंट्स का कॉर्पस है जिसको कलेक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट्स है उसको हम कैसे पाया तकमील तक पहुँचाते हैं कि एक इन्वर्टेड इंडेक्स क्रिएट कर सकें जिसको हम बुनियादी तौर पर सर्चिंग डॉक्यूमेंट्स में ये जी नॉर्मली जब भी हम सर्चिंग डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं तो डॉक्यूमेंट्स उनको सीक्वेंशली सर्च नहीं किया जाता क्योंकि जो फुल टेक्स्ट सर्च होती है, और हम जो उसको करते हैं बुनियादी तौर पे जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको एक इंडेक्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है। आपने देखा होगा बहुत सारी बुक्स के एंड पे इंडेक्स होता है, अल्फ़ाबेट लेक्सियोग्राफिकली टेक्सुअल फॉर्म में अल्फ़ाबेटिकली सॉर्ट किया जाता है, एक से नीचे जितने भी होते हैं वर्ड्स उस डॉक्यूमेंट में वो सारे बुक के लिखे होते हैं। इसी तरह नॉर्मली इंडेक्स क्रिएट हो जाता है। नॉर्मली हम इंडेक्स सर्च करते हैं, नॉर्मली सीक्वेंशली सारे डॉक्यूमेंट्स को नहीं सर्च करते। नॉर्मली जितनी भी कलेक्शन में डॉक्यूमेंट्स होती हैं उनका एक बुनियादी तौर पे एक इंडेक्स क्रिएट किया जाता है और फिर उस इंडेक्स पे जो है ना ऑपरेशन किए जाते हैं। नॉर्मली कि सर्च जितनी भी फॉर्म की जाती है उस इंडेक्स पे की जाती है, ना कि वो जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो उनको सर्च किया जाता है। ये एक पूरा उसका विजुअली देख सकते हैं कि जी ये पार्ट पहले क्रिएट किया जाता है, डॉक्यूमेंट कलेक्शन है जी, उसका फिर इंडेक्स क्रिएट किया जाता है। ज़ाहिर है एक करके डॉक्यूमेंट्स का इंडेक्स है इंक्रीमेंटली फिर वो किया जाता है। वो जब भी यूज़र सर्च करता है कीवर्ड्स की फॉर्म में वो फिर इंडेक्स पे सर्च करते हैं। तो आज हम देखेंगे कि जी ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं छोटे छोटे जो डॉक्यूमेंट्स हैं नॉर्मली सेंटेंसेस को लेके हम डॉक्यूमेंट कंसिडर करते हुए हम देखेंगे कि हम ये कैसे क्रिएट कर सकते हैं। नॉर्मली उसको बेसिक ऑपरेशन जो टेक्स्ट ऑपरेशन कहा जाता है परफॉर्म करते हैं इंडेक्स वर्ड्स पे। सारी टोकनाइजेशन आपने कंपाइलर्स के हवाले से देखा होगा, जो पार्सिंग वगैरह करते हैं वो सारे जो कॉमास फुल स्टॉप ये सारी चीज़ें रिमूव करके नॉर्मली वो जो सेट ऑफ वर्ड्स हैं उसका नॉर्मली वो इंडेक्स क्रिएट किया जाता है। अब ये इंडेक्स क्रिएट करते समय बाज़ दफ़ा बहुत सारे जो अल्फाज होते हैं आपने देखा होगा जो बुक के इंडेक्स पे भी होता है उसमें स्टॉप वर्ड्स होते हैं, एन, ऑफ, इन, फॉर, ये सारी चीज़ें ये नॉर्मली एज ए डिस्क्रीट वर्ड्स तो उनके कोई मानी नहीं होते, तो वो उसको इंडेक्स को छोटा रखते हैं समय करने के लिए भी। जो ही हम ये टोकनाइजेशन करते हैं तो उसमें से ये जो स्टॉप वर्ड्स हैं उनको हम रिमूव कर देते हैं। बाज़ दफ़ा नहीं भी किया जाता लेकिन ये एक स्टेप है उसी वक्त ही। नॉर्मली स्टॉप वर्ड्स की नॉर्मली लिस्ट अवेलेबल है इंग्लिश के हवाले से, 200 वर्ड्स होते हैं, कुछ में 400 वर्ड्स हैं, तो उनको रिमूव कर दिया जाता है और उसकी बुनियाद पर फिर हम इंडेक्स नॉर्मली क्रिएट करते हैं कुछ ना। तो यहाँ पे जो ख़ास तौर पे जो कंस्ट्रक्ट इन्वर्टेड इंडेक्स क्रिएट किया जाता है ये नॉर्मली तो ये होता है कि जी डॉक्यूमेंट्स हैं वो उसके नीचे जो इंडेक्स होता है जिस तरह बुक के एंड पे होता है, यहाँ पे ये होता है कि हम वर्ड का जो है ना उसको इन्वर्ट कर देते हैं। यहाँ पे ये होता है कि हम वर्ड्स का एक इंडेक्स क्रिएट करते हैं और वो पॉइंट करता है कि जी डॉक्यूमेंट पॉइंटर्स को। इट मीन्स कि जी वो जो लफ्ज़ है ख़ास उसके अगेंस्ट हम एक लिस्ट क्रिएट करते हैं नॉर्मली कि किन किन डॉक्यूमेंट्स में ये बुनियादी तौर पे ये वर्ड है। इसी तरह फिर हम बड़ी आसानी के साथ उस इन्वर्टेड इंडेक्स को सर्च करते समय अपनी क्वेरीज के रिजल्ट्स निकाल सकें सारा कुछ ना। तो नॉर्मली जब सर्चिंग परफॉर्म की जाती है तो जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं तो जहाँ जहाँ पे वो जिन डॉक्यूमेंट्स में वो वर्ड जिसको हम तलाश कर रहे हैं ढूंढ रहे हैं वहाँ पे आ जाता है जिसको क्वेरी टोकन कहा है, तो वो फिर हम यहाँ पे इन्वर्टेड इंडेक्स से लेके फिर हम उसको रिट्रीव कर लेते हैं और ये फिर उसका बुनियादी तौर पे मैकेनिज्म होता है रैंकिंग का कि कौन से डॉक्यूमेंट्स में ज़्यादा कीवर्ड्स हैं वो ऊपर आ जाएंगे, जो नीचे आएंगे वो जिनमें वो कम नंबर ऑफ कीवर्ड्स हैं जो प्रेजेंट है कुछ ना, वो एक एक करके कुछ ना। तो ये आपस में बड़ी जुड़ी हुई हैं चीज़ें। जिस तरह भी हमने कहा कि जी सर्चिंग बुनियादी तौर पे हम सीक्वेंशियल डॉक्यूमेंट्स को सर्च नहीं करते हैं, हम बुनियादी तौर पे इंडेक्स को सर्च करते हैं सारा कुछ ना। तो बड़ा कनेक्शन आपस में जी एक लाजमो मलजूम एक दूसरे के साथ ना। ज़ाहिर है हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई भी चीज़ जो इंडेक्स नहीं हुई है किसी न किसी तरीके से तो उसको हम सर्च नहीं कर सकते, तो इंडेक्सिंग बहुत ज़रूरी है, तो इंडेक्स को ही सर्च कर सकते हैं।
नॉर्मली इंडेक्सिंग का मकसद यही होता है कि जी जो चीज़ें हैं तलाश करने में आसानी हो सके और फाइंडेबल हो सकें। कुछ नो डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं, ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं। नॉर्मली आपने देखा होगा कि जी जो स्ट्रक्चर डॉक्यूमेंट्स हैं उनके फिर जो मेटा डेटा है उनके अलग-अलग इंडेक्स बना दिए जाते हैं, फिर उनको अलग-अलग सर्च करके फिर रिजल्ट्स कंबाइन करके पेश कर दिए जाते हैं। इसी तरह पिछले लेक्चर में जिस तरह हमने बात की थी ई कॉमर्स के हवाले से वेबसाइट्स में जहाँ पे प्रोडक्ट्स वगैरह की बात की तो दो प्रोडक्ट्स पर वो पॉइंट आउट करेगा, उसकी सारी स्पेसिफिकेशन वगैरह जितनी भी हैं, उसका नाम क्या है। अगर वेरिएशन अगर हम गारमेंट्स की एग्जांपल लें तो उसमें आप बड़ी आसानी के साथ जो है ना गारमेंट्स की कैटेगराइजेशन के हवाले से उसका कलर्स क्या है, उसमें स्पेसिफिकेशंस क्या है, साइजेस के हवाले से ये सारी इन्फॉर्मेशन अलग अलग इंडेक्स में कर सकते हैं। अलग अलग नॉर्मली यूज़र से इनपुट लेके एक फॉर्म की, इसको फील्ड सर्च कहते हैं, वो अगले लेक्चर में हम ये चीज़ें डिस्कस करेंगे साथ। तो हम ये कह सकते हैं कि जी अगर आपको पता हो किसी भी डॉक्यूमेंट कलेक्शन का कि जी इसकी इंडेक्सिंग कैसे करते हैं तो फिर आप बड़ी आसानी के साथ उसी कॉन्टेक्स्ट में नॉर्मली आप सर्च के लिए कीवर्ड देते हैं और अपने डिज़ायर जो रिजल्ट्स हैं वो हासिल कर सकते हैं। इंडेक्सिंग के कुछ इश्यूज हैं जी, हम ये देख लेते हैं और फिर हम एग्जांपल्स की मदद से देखेंगे कि हम कैसे करते हैं सारा कुछ ना। तो ये जो इंडेक्स है बुनियादी तौर पे इसको डिस्क्रिप्शन भी कहा जाता है। दो चीज़ें होती हैं, डिस्क्रिप्शन एंड डिस्क्रिमिनेशन। हम यहाँ पे सिर्फ डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं कि नॉर्मली वो एक अच्छा डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए डॉक्यूमेंट्स के हवाले से। तो हम कह सकते हैं कि जी ये जो इंडेक्स होता है वो लॉजिकल व्यू फ्राहम करता है डॉक्यूमेंट्स के हवाले से। और नॉर्मली यही है कि जी इंडेक्स अगर कंप्यूटर साइंस के हवाले से देखें तो ज़ाहिर है कोई डेटा स्ट्रक्चर होगा, लिंक लिस्ट होगी, रे होगा, ये जो कुछ भी है बी ट्रीज है वो देखेंगे हम ना। और ऑब्जेक्टिव यही है कि उसको सर्च करने में आसानी हो। ज़ाहिर है कि अगर वो सॉर्टेड होगा तो हम इस पर बाइनरी सर्च बड़ी आसानी के लगा सकते हैं, इसको स्टोर भी कर सकते हैं बाइनरी ट्रीज को या बी ट्रीज की फॉर्म में सारा कुछ ना। तो यहाँ पे जो है ना जी वो मैटर करता है कि जी इंडेक्सिंग करते समय आपने कौन सा डेटा लेना है। जाहिर है कि अगर आपके पास वो अनस्ट्रक्चर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं जिस तरह वेब पेजेस वगैरह होते हैं तो उसके लिए अगर आप चाहते हैं कि ये फुल टेक्स्ट जो है ना सर्च किया जाए तो उसके लिए तो फिर जो सारे डॉक्यूमेंट्स के टेक्स्ट है उसको टोकनाइज करके आप उनके इंडेक्स क्रिएट करते हैं। बाज़ दफ़ा ये जो स्ट्रक्चर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं तो उनके लिए ज़रूरी नहीं होता कि आप उसको करें, आप उसका मेटा डेटा नॉर्मली अगर हम बात करते हैं बुक्स वगैरह की तो बुक का टाइटल है, आप उसका टाइटल के हवाले से इंडेक्स बना सकते हैं। फिर उसी तरह अगर आप देखते हैं ऑथर्स के हवाले से सब्जेक्ट मैटर है या पब्लिशर के हवाले से ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो फिर अब ये फैसला करना होता है कि हमें इंडेक्सिंग के लिए कौन सा डेटा, और इट शुड बी ए गुड रिप्रेजेंटेशन और वो एक बड़ा अच्छा लॉजिकल व्यू पेश करें डॉक्यूमेंट्स का जिनका हम इंडेक्स क्रिएट कर रहे हैं। ज़्यादा कुछ एक तो ये उसको फिर इंडेक्स टर्म्स कहा जाता है, ये टर्म ही कहा जाता है। ये सारा कुछ जो वर्ड्स होते हैं खासतौर पे स्टॉप वर्ड्स वगैरह मीनिंगलेस हो जाते हैं जब वर्ड्स को अलग अलग देखते हैं हम और मुख्तलिफ तरीक़ों से कंबाइन करते हैं तो वो फिर हम रिमूव करके तो नॉर्मली इंडेक्स टर्म्स में ये देखना होता है कि जी या तो वर्ड लेते हैं, बाज़ दफ़ा फ्रेजेस को भी लिया जा सकता है, बाज़ दफ़ा कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड सर्च सिस्टम भी अवेलेबल है, या दूसरी चीज़ों को देखते हुए हम देखते हैं कि जी फॉर ए गिवन सिचुएशन कौन सा जो इंडेक्स टर्म है हमारे लिए सूट करेगा। वर्ड है नॉर्मली यही होता है कि जी आप जितने भी वर्ड्स हैं उनको बेसिकली पार्स करके टोकनाइज कर लेते हैं सारा कुछ। अब इसकी जो रिक्वायरमेंट्स यही हैं कि जी कि जो भी आप इंडेक्सिंग टर्म्स चूज़ कर रहे हैं उस कलेक्शन के हवाले से तो वो जो डॉक्यूमेंट्स को अच्छी तरह से बेहतर तौर पे रिप्रेजेंट कर सके। दूसरा ये है कि जी उसके साथ ये भी होना चाहिए कि जी वो सर्च के हवाले से एफिशिएंट और इफेक्टिव होनी चाहिए सारा कुछ ना। और जाहिर है कि जी स्टोरेज के हवाले से भी ट्रेड ऑफ्स होते हैं कि जी नॉर्मली अगर वो लार्ज कलेक्शंस का लार्ज इंडेक्स बनता है तो उसको जाहिर है कि स्टॉप वर्ड वगैरह रिमूव किए जाते हैं। नॉर्मली इसका फिर साइज़ जो है जी डॉक्यूमेंट्स कलेक्शन साइज से बहुत कम रह जाता है, क्योंकि ये जो स्टॉप वर्ड्स होते हैं वो बड़ी रिपीटेडली आते हैं सेंटेंसेस में, तो उनको अगर हम रिमूव करते हैं तो उसका फिर जो स्टोरेज साइज है जी इंडेक्स का वो कम हो जाता है। अब हम देखते हैं कि जी अभी जिस तरह बात की थी एक इंडेक्स होता है और इन्वर्टेड इंडेक्स में फ़र्क क्या है कुछ नहीं, क्योंकि सर्च के लिए बुनियादी तौर पे हम इन्वर्टेड इंडेक्स क्रिएट करते हैं। इंडेक्स आपने देखा होगा कि जी नॉर्मली डॉक्यूमेंट होता है, हर डॉक्यूमेंट से जुड़ा हुआ एक इंडेक्स होता है। ख़ासतौर पे जो टेक्स्ट बुक्स होती हैं, टेक्निकल बुक्स हैं, उनके एंड पे इंडेक्स दिया होता है अल्फ़ाबेटिकली। तो यहाँ पे हम ये एज्यूम करते हैं कि हमारे पास 3 डॉक्यूमेंट्स हैं जी
اور ڈاکومنٹ 1 ڈاکومنٹ 3 اور یہ ڈاکومنٹ کی جو بھی ہے اس کی جو وکیبلری ہے ہم ایزیوم کرتے ہیں کہ جی اس میں 10 ٹرمز ہیں. یہاں پہ ہمارے پاس یہ ایک آتا ہے ڈاکومنٹ 1 ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ جی اس میں T1 T2 T3 سارے ڈاکومنٹ سارے جو ورڈز ہیں وکیبلری سیٹ جس کو کہا جاتا ہے وہ سارے ہی ٹرمز ہیں اس میں ہیں. پھر ہمارے پاس ایک دوسرا ڈاکومنٹ ہے اس میں یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جی اس میں ٹرم T1 ہے ورڈ ہے T4 ہے T2 T3 مسنگ ہے T6 مسنگ ہے T9 مسنگ ہے صاحب کچھ یہ ہمارے پاس ڈاکومنٹ 2 ہے. پھر اس کے پاس ہے ہمارے پاس یہ اس میں T1 مسنگ ہے T3 مسنگ ہے تو یہ ہمارے پاس یہ نارملی ظاہر ہے کہ جی جو بھی ڈاکومنٹ ہوگا اس کے حوالے سے ہمارے پاس یہ انفارمیشن اویلیبل ہوتی ہے. آج کل ٹولز بھی اویلیبل ہیں کہ آپ ایک ڈاکومنٹ پریزنٹ کرتے ہیں تو اس میں نارملی آپ کو انڈیکس کریٹ کر دیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو خود جو ہے نا انورٹڈ انڈیکس کریٹ کرنا ہے. انورٹر مین اس کا انورس ہوگا تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جی اگر انہی 3 ڈاکومنٹس کا جن کے جو کہ 10 ٹرمز پہ بنیاد کرتے ہیں اپنی ساری ڈسکرپشن وغیرہ جو کنٹینٹس ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم نے ان 3 ڈاکومنٹس کا انورٹڈ انڈیکس بنانا ہوگا. ابھی ہم نے بات کی تھی انورٹڈ انڈیکس میں یہ فرق یہ ہوتا ہے کہ ہم جو انڈیکس ٹرمز ہیں جس کو ہم ٹرم بول رہے ہیں کی ٹرمز ہیں اس کے اگینسٹ ہم جو ہے نا ڈاکومنٹس کی ایک لسٹ کریٹ کرتے ہیں کہ جی T1 جو ہے وہ کن کن ڈاکومنٹس ہیں. یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس ہے جو T1 ٹرم ہے وہ ڈاکومنٹ 1 میں ڈاکومنٹ 2 میں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جی T4 جو ٹرم ہے وہ ڈاکومنٹ 1 میں بھی ہے 2 میں بھی ہے 3 میں. بنسبت جو ہے T3 ہے ہمارے پاس ہے وہ صرف ڈاکومنٹ 1 میں. تو ہم اس کو بنیادی طور پہ اسی لیے اس کو نارمل انڈیکس کو آپ انورٹ کر لیتے ہیں تو اس کو ہم انورٹڈ انڈیکس کہتے ہیں. اب یہ انورٹڈ انڈیکس کیا ہے کہ جی یہ روز ہیں اس کو ہم کالم کی فارم میں لے آتے ہیں. ٹھیک ہے نا یہ ہمارے پاس رو ہے جی T1 T2 T10 ہم اس کو لے آئیں گے. اب یہ بیسیکلی تو ریپیٹ ہو رہی ہیں تو اس کے اگینسٹ پھر ہم جو ہے نا جی لسٹ بنا لیں گے کن کن ڈاکومنٹس میں یہ نارملی ٹرمز ہیں وہ ایگزسٹ کرتی ہیں. تو دیٹ آف کورس ول بی اے انورٹڈ انڈیکس. اب ان کا اگر آپ دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس یہ ٹرم آ گئی ہیں تو اس کے جس طرح یہاں پہ T1 2 میں تو یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں ہمارے پاس یہ آ جائے گا جی ڈاکومنٹ 1 ڈاکومنٹ 2 ہے T2 1 میں 3 میں اور یہ ہمارے پاس 6 ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی 1 ہے 3 ہے سارا کچھ بس اتنا سے ہی کرنا ہوتا ہے جی. یہ بڑی آسانی کے ساتھ ایگزسٹنگ ٹولز ہیں بعض دفعہ اس فارم میں اویلیبل ہوتا ہے نہ بھی ہو تو پھر اب بیسیکلی یہاں پہ تو ہم نے یہ دیا ہوا ہے کہ جی سارٹڈ فارم میں ایکچولی ہوتا نہیں ہے. سارٹڈ فارم میں آپ ابھی ہم دیکھیں گے اگزامپل کی مدد سے کہ آپ سارٹڈ فارم میں لے آتے ہیں پھر باقی کو مرج کر کے سارٹ کر لیتے ہیں سارا کچھ نا. تو یہ ہے کہ جی وہ آپ پہ منحصر ہے کہ جی لوگوں نے مختلف طریقوں سے کیا ہوا اس کا. تو ہم یہ آگے ایک چھوٹی سی اگزامپل لیں گے. جس طرح یہاں پہ ہمارے پاس ایک کلیکشن تھی 10 ٹرمز پہ یہاں سے بھی بعض دفعہ یہ تو ہم نے یہ لکھا کہ یہ فکس 10 وہ ویری کرتی ہے تو ہم اسی کی بنیاد پہ ایک جو سمپل سا انورٹڈ انڈیکس بنائیں گے. آپ دیکھیں گے کہ اس میں کیا کچھ ہم ڈال سکتے ہیں. تو وہاں پر ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں. نارملی جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو ہم پاس کر لیتے ہیں اور اس میں سے ورڈز ہیں جو باقی ساری چیز پنکچویشن وغیرہ نکال لیتے ہیں سارا کچھ نا اور اس میں سے اسٹاپ ورڈز بھی ریموو کر دیتے ہیں اور اس میں ایک ڈاکومنٹ آئی ڈی کے حوالے سے پھر ہم اس کو نارملی سیو کر لیتے ہیں ٹیمپریرلی. پھر باقی جتنے بھی ڈاکومنٹس ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہم کمبائن کرنا شروع کر دیتے ہیں سارا کچھ. یہ ہمارے پاس ہے اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ ہمارے پاس ڈاکومنٹ ہے. یہ نارملی ہمارے پاس ڈاکومنٹ ہے سینٹینسز کے حوالے سے. ظاہر ہے کہ اف دا پروسیس ورکس نا اگر یہ پروسیس ہم سمجھتے ہیں کہ جی ہمیں سمجھ آ گیا تو اگر ہم اس کے لیے کر سکتے ہیں اور کمپیوٹر کی مدد سے کر سکتے ہیں تو پھر اس پہ بڑی آسانی سے ایک پروگرام لکھے ہم کتنے بھی بڑی سائز کا ظاہر ہے کہ وہ پورا ڈاکومنٹ ہوگا اس کی ڈاکومنٹ آئی ڈی ہو جائے گی. پھر اسی طرح تو یہاں پہ یہ ہمارے پاس ہے ہم دیکھتے ہیں اور اس پہ علیحدہ جب ہم کریں گے تو ہمارے پاس یہ جو وکیبلری سائز ہے وہ بھی ہمارے پاس آ جائے گا. تو ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں اس میں ہم نے یہ کہا کہ اب اس میں اسٹاپ ورڈز ہیں تو ہم یہاں پہ اسٹاپ ورڈ جو ہے نا اے آف ان جو ہے نا جی یہ ہمارے اسٹاپ ورڈز ہیں. تو ہم یہ جو پارسنگ کریں گے ٹوکنائزیشن کریں گے ان کو بھی ساتھ ساتھ ریموو کرتے جاتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی نہیں ہے یہاں پہ آف ہے یہاں پہ ان ہے اے تینوں نکل جائیں گے. یہاں پہ آف ہے ان ہے اے ہے یہ بھی نکل جائے گا ان اے آف ہے یہاں سے نکل جائیں گے. تو اس کا جو نارملی انڈیکس کا سائز ہے لامحلہ کم ہو جائے گا. دیکھ سکتے ہیں نا. یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ سب سے پہلے تو یہ ہم ان کی ٹوکنائزیشن کر کے رکھ لیں گے ساتھ میں اس کی ڈاکومنٹ آئی ڈی جو بھی ہم نے بات کی ہے. تو اس پہ پاس ہمارے پاس ڈاکومنٹ 1 کا یہ آ جائے گا سلو براؤن ٹرک ارائیو جی یہ اسی طرح آ گیا. پھر اسی طرح
डॉक्यूमेंट 2 का हमारे पास है, यहाँ पे ऑफ इन्हें निकाल दिया, शिपमेंट है, ब्राउनीज है, डैमेज है और फायर है जी। फिर हमारे पास डॉक्यूमेंट 3 का आ गया जी। फिर इसी तरह हमारे पास डॉक्यूमेंट 4 का आ गया। नॉर्मली ये है कि जी सारे डॉक्यूमेंट्स को हमने बुनियादी तौर पे अलग कर दिया है और उसमें से स्टॉप वर्ड्स रिमूव करके हमने ये हम कह सकते हैं कि ये उनके इंडेक्स है। नॉर्मली ये डॉक्यूमेंट 1 है, ये उसका इंडेक्स है, ये डॉक्यूमेंट 2 का है, डॉक्यूमेंट 3 का, डॉक्यूमेंट 4 का। अगला स्टेप हमने क्या करना है, इन सारों को कंबाइन कर लेना था। कंबाइन करके लिख लेंगे, फिर हम देख लेते हैं कि जी इसमें डुप्लीकेट्स हैं, इसको हम सॉर्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे उसी तरह लिख लिए जी, साथ में कि टर्म है, डॉक्यूमेंट आईडी कर लिया हमने, साथ ही हमने यहाँ तक आ गया, फिर उसके बाद दूसरा, फिर उसके बाद तीसरा, फिर चौथा। अगला स्टेप हम ये करते हैं कि जी इसको सॉर्ट कर लेते हैं। जितने भी डॉक्यूमेंट्स हमने पास किए हम इनको सॉर्ट कर लेंगे और फिर हम देखते हैं सॉर्ट का ये फ़ायदा होगा कि जी जो भी जो टर्म्स हैं उसके डुप्लीकेट्स वगैरह होंगे वो उसी तरह आ जाएंगे। फिर उसके हमारे लिए ये उसकी जो लिस्ट बनानी है, जिसको पोस्टिंग फाइल कहते हैं या पोस्टिंग लिस्ट कहते हैं, वो बड़ी आसानी के साथ बन सकती है। आप देखते हैं यहाँ पे अराइव्ड है, यहाँ पे भी अराइव्ड है, यहाँ पे भी अराइव्ड है, यहाँ पे भी अराइव्ड है। जब हम सॉर्ट करेंगे तो ये सारी जो है ना सॉर्टेड फॉर्म में हमारे पास वो सारी इकट्ठी हो जाएंगी। तो डुप्लीकेट्स को हम उसकी एक ही एंट्री रखेंगे और साथ में जो है ना जिन जिन डॉक्यूमेंट्स में जो वर्ड है, टर्म है, तो वो हम उसको लिख सकते हैं। तो जब हमने इसको सॉर्ट किया जी तो हमारे पास ये आ गया, अराइव्ड है, ये 1, 3, 4 में ब्राउन है, ये 1 में ही है, ब्राउनीज डॉक्यूमेंट 2, 3, 4 में, डैमेज 1 में ही है, डिलीवरी 1 में ही है, फायर भी 1 में ही है, शिपमेंट 2 में है जी, डॉक्यूमेंट 2, डॉक्यूमेंट 4 में, स्लो भी 1 और 3 में है और ट्रक जो है 3 में साहब। तो आप देख सकते हैं कि जब ये हम देख रहे हैं तो जब ये सारे जो डुप्लीकेट्स हैं इनको मर्ज कर देंगे, एक ही आ जाएगा इंडेक्स। तो आप देखते हैं उसका जो साइज़ है आपका जो इंडेक्स का वो कम हो जाएगा और पोस्टिंग लिस्ट में एक नहीं, कुछ में एंट्रीज के अगेंस्ट एक से ज़्यादा हो जाएंगे। तो नेक्स्ट स्टेप इसका ये है जी कि हम इस बुनियादी तौर पे सॉर्टेड को नॉर्मली हम जो ना पोस्टिंग लिस्ट में क्रिएट करते हैं कुछ ना। तो अब यहाँ पे हम ये करेंगे जी, जहाँ जहाँ पे मल्टीपल एंट्रीज हैं उनको मर्ज कर देंगे और उनके अगेंस्ट जो है ना डॉक्यूमेंट आईडीज़ को लिंक फॉर्म में नॉर्मली रखा जाता है। यहाँ पे हम जो कॉमास की फॉर्म में रख सकते हैं वो डिपेंड करता है, रिप्रेजेंट करते हुए इंटरनली हम देख सकते हैं प्रोसेस को। अराइव्ड है जी, साथ में हमने ये इन्फॉर्मेशन भी रख ली है कि इस इंडेक्स और टर्म के अगेंस्ट कितनी एंट्रीज हैं और कितने डॉक्यूमेंट्स में ये हमने लिखा, 3 लिख लिया। ब्राउन 1 में ही है तो ब्राउन के साथ यहाँ पे 1 है और वो डॉक्यूमेंट आईडी साथ में ना, ये टर्म इसी तरह हम देखते हैं कि ट्रक है 3 में है। ये इसका फ़ायदा ये होता है कि आप नॉर्मली ये इन दोनों चीज़ों को, और नॉर्मली ये करते हैं कि फिर अगला जो स्टेप होता है कि टर्म का ये इंडेक्स अलग कर लेते हैं, पोस्टिंग आईडीज़ अलग कर लेते हैं, इसको पोस्टिंग या पोस्टिंग फाइल या टाइप का आ जाता है। यहाँ पे ये प्रोसेस है जी। नॉर्मली ये है कि ये अभी हमने बात की इंडेक्स फाइल है जो हम इसको 2 हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं। एक उसको डिक्शनरी फाइल या वोकैबुलरी कहते हैं। इस डॉक्यूमेंट कलेक्शन की डिक्शनरी इट मीन किन अल्फाज पे मुहित है, और ज़ाहिर है डिक्शनरी में तो मीनिंग होते हैं, तो वहाँ पे कुछ लोग इसको वोकैबुलरी कहते हैं और उसमें ये देख सकते हैं हम ना। तो ये हमारी जो है इस पर यहाँ पे ये हमारी डिक्शनरी आ गई जी। डिक्शनरी में खासतौर पे ऑल जो वर्ड्स हैं स्टॉप वर्ड्स रिमूव करके ये ज़ाहिर है उसकी वोकैबुलरी है डॉक्यूमेंट कलेक्शन की, जो हमारे पास थे 4 डॉक्यूमेंट्स। जो अगला जो है उसका दूसरी हम बुलाते हैं पोस्टिंग्स फाइल जी। तो ये हमारे पास पोस्टिंग फाइल है, यहाँ पे लिंक्स होते हैं आपस में ना, लिंक दिए जाते हैं यहाँ पे और ये लिंकिंग लिस्ट सिचुएशन आ जाती है। बड़ा आसान सा प्रोसेस है जी, आप देख सकते हैं। इफ़ इट वर्क्स फॉर दीज स्मॉल डॉक्यूमेंट साइजेस कंप्यूटर्स में, फिर इट कैन वर्क फॉर लार्ज फाइल्स ना। तो आप उसको बुनियादी तौर पे कर लेते हैं और बाद दफ़ा ये कि आप सॉर्ट कर लेते हैं, फिर मर्ज कर दिया जा सकता है। नहीं तो अदरवाइज़ ये एक सिंपल तरीका यही है कि आप इंडेक्स क्रिएट करें सारे डॉक्यूमेंट्स का, उनको फिर बुनियादी तौर पे नॉर्मली कंबाइन कर लें और जो कंबाइन लिस्ट है उसको सॉर्ट कर लें और फिर सॉर्ट करने के बाद जहाँ पे भी मल्टीपल एंट्री उसको एक एंट्री करके और उसके अगेंस्ट जो है ना पोस्टिंग लिस्ट जिसको हम कहते हैं कि जी डॉक्यूमेंट आईडीज़ वो सारे किए जा सकते हैं। और फिर इसमें बाज़ दफ़ा ये है कि जी वो जिस तरह हमने बात की थी मकसद क्या है कि हम किस हवाले से चीज़ों को करना चाह रहे हैं। तो उसमें बाज़ दफ़ा कुछ लोग हैं उसकी फ्रीक्वेंसी भी रख लेते हैं कि एक वर्ड है किसी भी डॉक्यूमेंट में कितनी दफ़ा आया हुआ है, फिर उसी तरह बाज़ दफ़ा उसकी पोजीशन वगैरह भी रख ली जाती है ना। तो उसके हवाले से हम देख सकते हैं कि उसको भी इसी तरह इंफॉर्मेशन जब ज़ाहिर है कि पास करते हैं
تو काउंट भी किया जा सकता है कि जी जो वर्ड है वो कितनी दफ़ा आया है किसी भी डॉक्यूमेंट में, और इन्फॉर्मेशन जो है ना सारी उसकी पोजीशन भी विद इन द डॉक्यूमेंट वो की जा सकती है। हम एक और एग्जांपल देखते हैं वापस है, वापस ये है जी सिचुएशन कि हमने इन्वर्टेड इंडेक्स है, तो यहाँ पे हम ये क्रिएट करने जा रहे हैं कि नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स कितनों में है, और फिर कॉलन के साथ उसकी डॉक्यूमेंट आईडी। ये हमारे पास 6 डॉक्यूमेंट्स हैं जी। यहाँ पे आप देखते हैं काफ़ी दफ़ा रिपीट हो रही हैं, और वोकैबुलरी जो है ना नॉर्मली सारी जो है ना वो रिपीट होके कम हो जाएगी। तो अगर हम आप ये करके देख सकते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे तो आप ये देख लें कि इसका जो आउटकम है स्टेप्स वही हैं जी, एक एक करके हमने यहाँ पे इकट्ठा करके सॉर्ट कर दिए। अब कोल्ड है, अब देखें कि ये कोल्ड जो है वो 2 डॉक्यूमेंट्स में, और एक डॉक्यूमेंट ID 1 है, दूसरा डॉक्यूमेंट ID 4 है। यहाँ पे 1 है देख सकते हैं, यहाँ पे 4 है। इसी तरह हमारे पास है कि जी डेज हैं जी, डेज भी 2 डॉक्यूमेंट्स में है जी, और ये डॉक्यूमेंट 3 और 6 में। अब यहाँ पे हमारे पास ये 3 में है जी डेज है यहाँ पे, और ये 6 में। आप जिस तरह आप क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखते हैं कि जी हमने ये जो क्रिएट किया है नॉर्मली इंडेक्स, इसमें स्टॉप वर्ड्स को रिमूव नहीं किया। अब यहाँ पे बड़ी आसानी के साथ आप ये नॉर्मली रिप्रेजेंटेशन है, फिर जाहिर है कि जी इसमें एक्चुअली आईडीज़ वगैरह डाली जाती हैं जो एक्चुअल फाइल्स की होती हैं। यहाँ पे तो हमारे पास नंबर ही हैं, तो वो लोकेशन वगैरह वो सारी चीज़ें हम आगे के लेक्चर में जो बाद में उसमें इन्वर्टेड इंडेक्स इम्प्लीमेंटेशन की जब बातें करें तो उसमें चीज़ें और क्लियर। अब ये है कि हम चाहते हैं कि नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स भी आ जाए, कितने उसमें, फिर डॉक्यूमेंट आईडी और उसके साथ पोजीशन भी आ जाए कि उस डॉक्यूमेंट में। ये अभी हम आगे दिखाएंगे आपको स्क्रीनशॉट इमेजेस में, और उसमें कि जी बाज़ दफ़ा ये कि हम उसकी पोजीशन जो है ना अप्रॉक्सीमेटल सर्च के लिए बड़ी आसानी होती है कि आप बाज़ दफ़ा जो कोट्स में दी होती हैं चीज़ें कि जी ये दोनों अल्फाज जुड़े होने चाहिए सारा कुछ ना। इस तरह ये पीस पोरेज है, तो यहाँ पे वो अगर देखना चाहते हैं कि ये दोनों पास पास ही आए ना, तो हमें वो डॉक्यूमेंट चाहिए, तो उसके लिए फिर वो जो है ना ये पोजीशन को भी मेंटेन किया जा सकता है कि जी डॉक्यूमेंट आईडी और उसके विद इन दैट पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट उसकी कौन सी पोजीशन थी। अगर हमने ये इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो फिर उसके लिए हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन हमने ये स्ट्रक्चर दिया हुआ है, इसमें कि नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स है, फिर डॉक्यूमेंट आईडी है, पोजीशन है, और ये सामा कॉमा पैरेंथेसिस वो ब्रैकेट में दी हुई चीज़ें सारा कुछ ना सारा कुछ। तो यहाँ पे ये आ जाए कोल्ड है, इसी तरह 2 है, कोलन है, फिर ये आगे क्या जी 1 और 4 में था, हमने देखा था अभी। अब यहाँ पे उसके साथ पोजीशन दी हुई हमने, क्योंकि हम ये कह रहे हैं कि ये उसका है कि पैरेंथेसिस में डॉक्यूमेंट आईडी सेमी कोलन पोजीशन है, यहाँ पे 6ठी पोजीशन पे है। यहाँ पे देखते हैं कोल्ड है, ये 3 और 3 6 6ठी पोजीशन पे है सारा कुछ ना। डॉक्यूमेंट 4 में है जी, 4 में देखते हैं यहाँ पे 8वीं पोजीशन पे है, यहाँ पे 8वीं पोजीशन पे है कुछ ना। यहाँ पे डेज देखते हैं, डेज डॉक्यूमेंट 3 में है और दूसरी पोजीशन है, यहाँ पे आपको देख रही है दूसरी, उसमें भी दूसरी पोजीशन है। तो ये जो भी इंफॉर्मेशन दरकार होती है आप उसको, प्रोसेस वही रहता है जी साथ साथ ही, क्योंकि जब आप टोकनाइजेशन कर रहे होते हैं सारा कुछ ही पार्सिंग कर रहे होते हैं, तो ये इन्फॉर्मेशन पोजीशन इन द डॉक्यूमेंट ऑफ फ्रीक्वेंसी भी साथ साथ कैलकुलेट हो जाती है। तो बड़ी आसानी के साथ आप जो उसकी पोस्टिंग फाइल क्रिएट कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम ये देखते हैं कि जी एग्जांपल है छोटी सी, एक वो बड़ी नॉन बुक है प्रभातपुर की, इंट्रोडक्शन टू इंफॉर्मेशन रिट्रीवल में, मेरे ख्याल रख भी दूंगा इसको लिंक में, सॉरी डिस्क्रिप्शन में वीडियो के। यहाँ पे हम देखते हैं कि जी कुछ अल्फाज हैं वो मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्स में आ रहे हैं, और यहाँ पे हम देखते हैं कि जी फ़िश है, आप देखते हैं कि फ़िश यहाँ पे भी, यहाँ पे वो सारी चीज़ें। इसी तरह हम देख सकते हैं कि जी उसके हवाले से हमने ये इंडेक्स क्रिएट किए। ये जो बुनियादी तौर पे ये है कि जी ये हमारा इंडेक्स है, सारे वर्ड्स लिखे हैं हमने, जो जाहिर है कि आप टेक्चुअली जैसे मर्जी रिप्रेजेंट कर लेते हैं, लेकिन फिर अंदर तो फिर आप डेटा स्ट्रक्चर देखते हैं कि आपने इसको कैसे रखना, हम इम्प्लीमेंटेशन की इश्यूज़ में डिस्कस करेंगे। इसी तरह ये हमारे पास जो बुनियादी तौर पे इसकी पोस्टिंग है जी सारा कुछ ना, उसको पोस्टिंग कहा जाता है। जिस तरह हमने 2 अलग-अलग बनाए थे, ये आपका इंडेक्स है जी, ये आपकी पोस्टिंग है। तो यहाँ पे ये सिंपल इंडेक्स है जी, जबकि हम ये रख रहे हैं कि जी ऑल दोज वर्ड्स अल्फ़ाबेटिकली सॉर्टेड है जी सारा कुछ ना। वर्ड डॉक्यूमेंट 1 में है कुछ नहीं, एंड भी डॉक्यूमेंट 1 में। तो यहाँ पे ये सारे डॉक्यूमेंट आईडीज़ हैं जी। ये एक्वेरियम जो है डॉक्यूमेंट 3 में ही है। यहाँ पे आप देखते हैं फिश है, अभी जो आपने देखा भी था डॉक्यूमेंट 1 में, 2 में, 3 में, 4 में, ऐसा कुछ ना। तो ये हम सिंपल इन्वर्टेड इंडेक्स है। बाद दफ़ा ये है कि आप इसका अभी जिस तरह हमने पिछले एग्जाम्पल में देखा था काउंट भी रखना चाहते हैं, तो उसके लिए आप बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं कि इन्वर्टेड इंडेक्स विद काउंट सी, जिस तरह अभी हमने देखा था कि नंबर ऑफ टाइम्स टर्म अकर्स ना कुछ ना, तो वो भी हम देख सकते हैं कि जी कितनी दफ़ा जो डॉक्यूमेंट में वो अकर की जा सकती है, कितने डॉक्यूमेंट्स के पर्सपेक्टिव में।
تو یہ بعد دفعہ رینکنگ الگوریزمس کے حوالے سے آتا ہے کہ جی اس کی فریکوینسی کتنی ہے، وہ انفارمیشن بھی آپ بڑی آسانی کے ساتھ رکھ سکتے ہیں اور پتہ چل جاتا ہے کہ کتنی دفعہ وہ چیز نارملی یہ یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ ڈاکومنٹ 1 میں 2 دفعہ، ڈاکومنٹ 2 میں 3 دفعہ، ڈاکومنٹ 3 میں جو فش ہے وہ 2 دفعہ ہے، ڈاکومنٹ 4 میں 2 دفعہ. آپ یہ پچھلے سلائڈس پہ کمپیئر بھی کر سکتے ہیں. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ ہم جو ہے نا اس کی پوزیشنز کی بھی رکھ لیتے ہیں. یہاں پہ اگر فش کی بات کرتے ہیں سارا کچھ یہاں پہ ڈاکومنٹ 1 میں بنیادی طور پہ اس کی پوزیشن 2 ہے، ڈاکومنٹ 1 میں اس کی پوزیشن 4 ہے، یہاں پہ ڈاکومنٹ 2 میں اس کی پوزیشن 7 ہے، 18 23 اس کے 3 دفعہ تھا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ساری انفارمیشن ڈاکومنٹ 3 میں پوزیشن 2 ہے، پھر 6 ہے، پھر 3 ہے، ڈاکومنٹ 4 میں 13. یہ ساری انفارمیشن اس کا یہ بنیادی طور پر پراکسیمٹی میچز یہ ہوتے ہیں جی. نارملی کرنے کے لیے یہ ہے اگر ہم کو چاہیے کہ جی آپ ٹراپیکل فش ہے تو انڈیکس میں آپ کے پاس یہ ساری انفارمیشن آ جائے گی، سارا کچھ نا آپ ٹراپیکل کا علیحدہ کریں گے، رزلٹ آئے گا. پھر فش کا ویسے ابھی ہم میچز کے حوالے سے اگر سرچنگ آپریشن ہے وہ اگلے لیکچر میں ڈسکس کریں گے، لیکن پھر بھی بتا دیتے ہیں نارملی ایک سے زیادہ جب کی ورڈز ہوتی ہیں ہر کی ورڈ کے لیے آپریشن پرفارم کیا جاتا ہے انورٹڈ انڈیکس پہ جی، اور اس کا جو ریزلٹس ہیں جہاں پہ اس کی پوسٹنگ فائل ہوتی ہے وہ لکھ لی جاتی ہے. وہ ڈپینڈ کرتا ہے اگر پوسٹنگ فائل میں پوزیشنز وغیرہ ہے اسی طرح لکھ لیتے ہیں، پھر دوسرے کا لکھ لیتے ہیں، اور دونوں اگر اوپر نیچے رکھ کے دیکھتے ہیں تو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جی ان کی پوزیشن کیا. اگر اس کی پوزیشن ایکس ہے تو x+1 پہ اگر فش ہے تو وہ والا بیسیکلی ڈاکومنٹ آپ کے لیے نارملی رزلٹ میں آ جائے گا. یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جی ٹائپس آف کوئری فیچرز اس طرح کے کرنے کے لیے. تو یہاں پہ ہمارے پاس ہے ٹراپیکل کو دیکھا جی ڈاکومنٹ 1 میں پہلی پوزیشن پہ ہے، ڈاکومنٹ 1 میں پھر 7 پوزیشن پہ ہے، ڈاکومنٹ 2 میں سارا کچھ نا. اس کے جو فش کے رزلٹ ہے جی اب دیکھیں ڈاکومنٹ 1 میں یہ دوسری پوزیشن پہ ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ جی اس کے بعد دوسری پوزیشن ہے تو یہ نارملی رزلٹ ہٹ میں آ جائے گا سارا کچھ. اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ جی ڈاکومنٹ 2 میں 6ٹھی پوزیشن پہ ٹراپیکل ہے، 7ویں پوزیشن پہ 7 پوزیشن پہ فش ہے، تو یہ بھی آپ کے ٹراپیکل فش کے لیے سوٹ کر رہا تھا کچھ نا. یہاں پہ بھی یہ سوٹ کر رہا تھا کچھ، اور یہاں پہ بھی سوٹ کر رہا تھا کچھ. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی مدد سے آپ اس طرح کے جو پراکسیمیٹی سرچ ہے، بعض دفعہ یہ پراکسیمیٹی بھی ہوتی ہے کہ کتنے چھوڑ کے تو وہ اس جو رزلٹ ہے ان دونوں کا ڈفرنس کیلکولیٹ کے بھی پتہ چل جاتا ہے. بعض دفعہ لوگ بیان کرتے ہیں کہ جی ودن 2 to 3 ورڈز اگر یہ دونوں الفاظ میچ کریں تو ہمیں رزلٹس چاہیے نا، تو وہ ساری انفارمیشن جو ہے بڑی آسانی کے ساتھ پریزنٹ کی جا سکتی ہے. یہاں پہ بھی وہی جو ہم نے کہا تھا تو 17 ہے، پھر 312 کا یہ انفارمیشن ہمارے لیے بڑی آسانی سے کیلکولیٹ کر دیتے ہیں. لیکن اس کے لیے ظاہر ہے جس طرح ابھی ہم نے پہلے کہا تھا کہ نوئنگ سرچنگ از بنیادی طور پہ نوئنگ انڈیکسنگ از نوئنگ سرچنگ نا. تو اگر ہمیں یہ پتہ ہوگا تبھی ہم بنیادی طور پہ یہ آپریشن پرفارم کر سکیں گے. اب ہم آتے ہیں کہ جی انورٹڈ انڈیکس کو نارملی کنسٹرکٹ کیسے کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ الگوریتم سے ہم ظاہر ہے کہ چیزوں کو رپیٹ ہی کرنا ہوگا ہمیں نا، تو اس کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں نا تو اس کو بعض دفعہ جی جو ٹرمز کے کلیکشن بنتی ہے جس کو انورٹڈ انڈیکس کہا جاتا ہے، جس کو ہم نے 2 حصوں میں کر دیا. ایک آپ کی ڈکشنری یا ووکیبلری فائل آ جاتی ہے، تو اس کو ایک سوٹیبل ڈیٹا اسٹرکچر میں نارملی رکھا جاتا ہے نارملی کہ جی، اور پھر جو لسٹ آف آل اکرنسز نا ساری انفارمیشن مینٹین کی جاتی ہے ایک ریزنیبل ڈیٹا سوٹیبل ڈیٹا اسٹرکچر میں سارا کچھ نا. کیونکہ ہر جو ورڈ ہے ٹیکسٹ کا وہ آپ پڑھتے ہیں اور اس کو دیکھتے سمے انڈیکس کریٹ کرتے ہیں، اور اس میں ووکیبلری میں اس کو سرچ کیا جا سکتا ہے. تو نارملی اگر وہ نہ ملے تو آپ اس میں ووکیبلری میں ایڈ کر دیتے ہیں تاکہ اگلی دفعہ جب بھی کوئی اس کی ڈاکومنٹس میں آئے تو آپ بڑی آسانی سے پتہ لگا سکیں سارا کچھ نا کہ جی. اور انورٹڈ انڈیکس کے کچھ ایشوز ہیں جی، کچھ اس پہ بیسک ایگزمپشن ہے سارا کچھ نا. نارملی یہی ہے کہ جی ایک دفعہ جو فرق جو بنیادی طور پہ سرچ انجنس کی اور نارمل انفارمیشن اور سرچ سسٹم سے ہوتا ہے اس میں یہ ہے کہ جی ایک ہی دفعہ کلیکشن پہ سارا کچھ انڈیکس کریٹ کر دیا جاتا ہے، اور جو نارملی ایڈیشن وغیرہ کم ہی ہوتی ہیں. تو یہاں پہ یہی ایزیوم کیا یہ مختلف قسم کی کوئریز ہوں گی اور مختلف قسم کے لوگ کوئریز کریں گے سارا کچھ نا. تو یہاں پہ آبجیکٹیو یہی ہوگا کہ جی وہاں پہ کہ جی ڈاکومنٹس ڈھونڈنے ہم نے جس میں کہ ایک خاص سیٹ آف ٹرمز یا ایک ٹرم ہوگی سارا کچھ. یہاں پہ ڈیلیٹ بہت کم ہوتا ہے کہ جی وہ آپ بعض دفعہ یہ کہ آبسلیٹ ہے جس ڈاکومنٹ میں کوئی پرابلمس ہے تو آپ اس ڈاکومنٹ کو ریموو کرنا چاہ رہے ہیں. یہاں پہ ہم نے کہا کہ ڈاکومنٹ یہ تھی. اپڈیٹبل بھی بہت کم ہی ہوتا ہے. ویب پیجز وغیرہ میں تو ہوتا ہے، اس میں ہم پھر دیکھیں گے کہ جی فرق کیا ہے ان چیزوں کا. اور یہاں پہ یہ ہے کہ جی آپ نے اسپیلنگ وغیرہ کو کریکٹ کرنا ہے
تو یہ جو ہے نا جی ایڈ ول ناٹ ہیپن ٹو اوپن، اگر ہو بھی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ بڑی آسانی کے ساتھ ابھی ہم دیکھیں گے ایک اس کا جو پروسیس ہے اس میں نیو ڈاکومنٹس جس طرح ہم کریٹ کرتے سمے ایک ایک کر کے کرتے ہیں تو ایڈیشن از ناٹ اے پرابلم. آپ کیبلری میں بھی بڑی آسانی کے ساتھ دیکھ لیتے ہیں کہ جو ورڈز ہیں وہ کیبلری میں نہیں ہے تو اس کی پوسٹنگ بھی کریٹ ہو جائے گی اور وہ ورڈ بھی آٹومیٹکلی ایڈ کیا جا سکتا ہے جس طرح ہم نے انڈیکس کریٹ کرتے سمے وہ پروسیس کیا. یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جی نارملی جو ہے نا انورٹڈ انڈیکس ہے، فاسٹ جو سرچ ہے انڈیویجول ٹرمز کا بھی میں نے بتایا تھا نا کہ اگر آپ کے 2-3 کوئری ٹرمز ہیں تو وہ جو ہے ایک ایک کر کے آئے گا اور پھر آپس میں جو اینڈ پہ ریزلٹ وہ کمبائن کر دیا جاتا تھا. نارملی یہی ہوتا ہے کہ جی ہر ٹرم کے اگینسٹ ہمیں ایک لسٹ ملتی ہے جہاں پہ ہمارے پاس جس کو ہم نے پوسٹنگ فائل کیا تو وہاں سے ہم ڈاکومنٹ آئی ڈیز ڈھونڈتے ہیں صاحب کچھ نا. یہ پھر بھی ویو تبھی جو ہم نے دیکھا بھی انڈیکس میں فریکوینسی آف ٹرم ان دا ڈاکومنٹ یہ آپشنل ہوتا ہے، اگر آپ نے وہ رکھی تھی انڈیکس کرتے سمے تو وہ پرووائڈ کر دیتے ہیں. پوزیشن آف ٹرم بھی ڈاکومنٹ وہ آپشنل ہے، وہ آپ کی مرضی ہے کہ انڈیکس کرتے سمے آپ کریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں کچھ نا. نارملی لسٹ کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بولین کوئریز بڑی آسانی کے ساتھ سیٹسفائی کی جا سکتی ہیں. کنٹری اور کیپٹل ہے، یہ کنٹری کے اگینسٹ ہمارے پاس اگر ڈاکومنٹ D1 ہے ڈاکومنٹ D2 ہے کیپٹل میں D2 ہے تو ہم کنٹری اینڈ کیپٹل پہ اینڈ آپریشن لگائیں گے تو ہمارے پاس ریزلٹنٹ جو ہے نا 2 آ جائے گا. یہ بڑا آسانی سے کیا جا سکتا ہے، ہم دیکھیں گے بھی اگلے لیکچرز میں نا. یہاں پہ پھر یہ ہے کہ جی بعض دفعہ اسٹیٹسٹیکل رینکنگ الگوریدمز بھی لگائے جا سکتے ہیں کہ جی کتنے فاصلے پہ ایک دوسرے سے ٹرمز ہونی چاہیے، کیا اس کی اسٹیٹسٹکس ہے. اگر 3-4 کوئری ٹرمز ہیں یہ سارے کتنوں میں ہیں، کون سے آپریشنز ہیں وہ نارملی یہ ہم اس سیٹ آف لیکچرز میں تو نہیں کریں گے، لیکن اگر موقع ملا تو ہم جو ویکٹر اسپیس ماڈل ہے اس میں پھر بھی نارملی انڈیکس کو یوز کرتے ہوئے ہم یہ چیزیں مہیا کر سکتے ہیں. یہ ہے جی کوئی بھی ریٹریول اسٹریٹجی کریں نا ڈیٹا اسٹرکچر ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم اس کو ایفیشینٹلی اسٹور کر سکیں تاکہ بڑی آسانی کے ساتھ ہم اس کو سرچ کر سکیں ساتھ کچھ نا. اب یہ ہوتا ہے یہ اس کا پروسیس ہے جی. ڈاکومنٹ کلیکشن میں ہر ٹرم کے اگینسٹ ہمیں لسٹ آف ڈاکومنٹس دیٹ کنٹین دا ٹرم ہیز ٹو بی سم ہاؤ ریکارڈڈ. ہم نے یہ کرنا ہے جب بھی ہم نے دیکھا بھی تھا آپ کے سامنے کہ ہم نے ایک ایک ٹرم کو لے کے چلتے ہیں، اگر ہم دیکھتے ہیں وہ پھر ہم اس کی جو لسٹ کریٹ کر لیتے ہیں کہ جی ہر ٹرم کے اگینسٹ ظاہر اسٹاپ بٹس وغیرہ ریموو کرنے کا بڑا فائدہ ہوتا ہے. تو وہاں پہ پھر ڈاکومنٹ کلیکشن میں ہر ٹرم کے اگینسٹ ہمارے پاس ایک لسٹ آف ڈاکومنٹس کی ہے جہاں پہ یہ ورڈ ہے وہ جس کو ہم پوسٹنگ فائل کہتے ہیں وہ ہم ریکارڈ کر لیتے ہیں. اینڈ جی فار ایچ اکرنس آف اے ٹرم ان اے ڈاکومنٹ فریکوینسی آف ٹرم اپیئرز ان ڈاکومنٹ وہ بھی ہم نے جو بات کی تھی آپ یہ بھی رکھنا چاہیں تو رکھ لیتے ہیں. یہ اسٹیٹسٹیکل نارملی رینکنگ وغیرہ کے لیے یوزفل ہوتا ہے نارملی پتہ لگانے کے لیے کہ ایک ورڈ اگر بہت زیادہ دفعہ آیا ہوا تو نارملی اس کی کوئی افادیت ہوگی تو اس لحاظ سے پھر وہ ڈاکومنٹ بنسبت اس میں جس میں 1-2 دفعہ آیا ہوگا نا جی تو اس کے حوالے سے ہم دیکھ سکتے ہیں اس کا فائدہ ہوتا ہے. پھر یہ پوزیشن کی ہے یہ بھی ہم نے ابھی بات کی، یہ دونوں چیزیں آپشنل ہوتی ہیں. پوزیشن ڈاکومنٹ میں جہاں پہ ٹرم اپیئر کرتی ہے وہ بھی آپ ریکارڈ کر لیتے ہیں نا. یہاں پہ وہ تبھی ہے کہ اگر آپ پروکسیمیٹی کوئری سرچ پرفارم کرنے چاہ رہے ہیں کچھ نہیں. پوزیشن میں بھی ایکسپریس وہ ویری کرتا ہے جی. ڈاکومنٹ تو اگر تو بالکل ہی انسٹرکچرڈ ہے بعض دفعہ یہ اس کے سیکشنز ہیں پیراگراف اور سینٹینس ہے لوکیشن و سینٹینسز اس میں کیا جا سکتا ہے. اس کو ریڈ ہم نے یہ کیا کہ یہ جو سیریز آف لیکچرز ہم ریکارڈ کریں اس میں شاید یہ چیزیں ہم یہ ڈسکس نہیں کریں گے اور باقی جو چیزیں وہ ہم نے تھوڑی سی ایکسپلین کی ہیں آگے امپلیمنٹیشن میں بھی ایکسپلین کر دیں گے. یہ اس کا بنیادی طور پہ کریشن آف انورٹڈ انڈیکسنگ نارملی شروعات کرتے ہیں جی ایک ڈاکومنٹ سے شروع کرتے ہیں ان دا کلیکشن. پھر ڈاکومنٹ پہ ہر ٹرم ہے ان دا ڈاکومنٹ فائنڈ ٹرم ٹی ان دا ڈکشنری. ظاہر ہے کہ یہ انکریمنٹلی کریں گے، اگر آپ نے ایک کا کر لیا تو دوسرا ساتھ انکریمنٹل بیسس بھی بڑی آسانی کے ساتھ کرتے ہیں. اگر تو ٹرم ایگزسٹ کرتی ہے آپ ایڈ کر سکتے ہیں. اب یہ انکریمنٹل میڈ وہاں پہ ہم نے سیکوینشلی ایک ہی دفعہ لے کے سارا کچھ کیا تھا مرج کر لیا تھا. اب یہ ہے کہ یہ آپ ایک ایک کر کے کرتے ہیں کہ ایک کا آپ نے انڈیکس بنا لیا پھر ساتھ ساتھ ہی آپ اس کو انکریمنٹلی آپ پینڈ کرنے جا رہے ہیں اور اس میں چیزیں ایڈ کر دی جاتی ہیں. تو یہاں پہ یہ ہے کہ جی اگر تو ٹرم ایگزسٹ کرتی ہے ایڈ اے نوڈ آف انفارمیشن ڈی جی انفارمیشن ڈاکومنٹ کے بارے میں جس کی آئی ڈی وغیرہ ٹو اٹس پوسٹنگ لکھنا بس بات ختم ہو گئی. اگر وہ نہیں ہے تو ہم جو ہے کہ جی ڈکشنری میں وہ ٹرم ایڈ کریں گے اور یہ جو نوڈ ہے اس کے اگینسٹ نارملی ایڈ کر دیں گے ساتھ. تو آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح بھی ہم نے بات کی تھی کہ یہ ڈاکومنٹ کلیکشن
کا انورٹڈ انڈیکس بنا ہوا ہے تو اس پہ پھر بڑی آسانی کے ساتھ آپ یہ دیکھ سکتے ہو کہ جی چند اور ڈاکومنٹس ہیں اس کو ایڈ کر سکتے ہیں. اس میں یہ بنے ہوئے انڈیکس میں ہی آپ نے ظاہر ہے کہ ایک سے شروع کرتے ہیں, دوسرے پہ آپ یہ پروسیس کر لیتے ہیں. ظاہر ہے کہ ساری ٹرمز ہیں, یہاں پہ ہم نے یہ لکھا ہو کہ جی وہ پھر یہاں پہ ریموول کی بات بھی آ جائے گی کہ آپ کیسے چیزوں کو اسٹاپ ورڈس کو لسٹ کو ریموو کرتے ہیں سارا کچھ نا. رائٹ دے انورٹڈ انڈیکس ٹو ڈسک, پھر آپ ڈسک پہ بڑی آسانی کے ساتھ اس کو سیو کر لیتے ہیں. یہ نارملی یہ ایک پروسیس ہے, یہ سارا کر سکتے ہیں کہ ہاؤ ٹو کریٹ انورٹڈ انڈیکس نا. اگر آپ یہ اس کا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ نے مینولی ایک دفعہ کر کے دیکھا, یہ چھوٹی چھوٹی جو ایگزامپلز ہیں اس کا اگر آپ کر کے دیکھیں گے تو پھر آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا کہ ڈیٹا اسٹرکچر ڈیفائن کرتے سمے بڑی آسانی کے ساتھ اس کا ایک پروگرام لکھ کے اور بڑی آسانی کے ساتھ آپ اپنے سسٹمز میں سرچ سسٹم پرووائڈ کر سکتے ہیں. یہ بنتا ہے جی اس کا اوور آل انورٹڈ فائل کا لے آؤٹ یہ ہوتا ہے. یہ ڈکشنری ہے جی, انڈیکس ٹرمز ہے اور نمبر آف اکرنسز ابھی جو ہم نے دیکھا تھا ساتھ میں لکھا ہوتا ہے 2 پیرنتھیسز میں 2-3 دفعہ 3 فائلوں میں سارا کچھ نہیں. یہ فائدہ ہوتا ہے کہ پوسٹنگ فائل جو ہے پوائنٹر ہوتا ہے تو یہ نارملی پوسٹنگ لسٹ آتی ہے جی, پوسٹنگ فائل ہے کہ کون کون سے ڈاکومنٹ آئی ڈیز وغیرہ ہیں ساری, جہاں جہاں پہ ظاہر ہے کہ یہ آئی ڈیز میں اگر آپ نے یہیں سے پک کرنا ہے تو وہ نارملی اس کی لوکیشن ہوگی فزیکلی ڈاکومنٹ آئی ڈی, یہ سمبولک فزیکل کا والا سلسلہ ہے. آپ نے ڈیٹا سیکشن میں یہاں پہ چیزیں کی ہوں گی. یہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ یہ ٹری لائک اسٹرکچر اگر یہ ہوگا تو بائنری ٹری اسٹرکچر ہے تو اس پہ آپ دیکھتے ہیں کہ جی بائنری سرچ آپریشن بڑی آسانی کے ساتھ یہ الفابیٹیکلی سارٹڈ ہوتے ہیں تو اس پہ بڑی آسانی کے ساتھ لاگ این میں آ جائے گا سارا کچھ. تو یہ آپ دیکھتے ہیں کہ جی بڑا آسان سا ہے. اگلے لیکچر میں ہم دیکھیں گے اس کے کچھ امپلیمنٹیشن ایشوز ہیں کہ اس کو بی ٹری میں کریں تو کیا ہوگا, بائنری ٹری میں کریں کیا ہوگا, اور کیا بیسیکلی ریکوائرمنٹس ہیں اس کی نارملی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے. اگلے لیکچر میں ہم یہ ساری چیزیں رکھیں گے.